लोग डिप्रेशन में चले गए हैं, तो डिप्रेशन से निकलने के लिए बेस्ट पॉसिबल वो वे यही है कि जब वो अपने आप को एंगेज रखेंगे, जब वो अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे। ट्रेनिंग हमारी करंटली हमारा वुमेन्स टेलरिंग ग्रुप चल रहा है बुटीक के लिए, तो स्टूडेंट्स ट्रेन हो रहे हैं जिसमें टेक्निकल ट्रेनिंग, फाइनेंशियल ट्रेनिंग, मैनेजमेंट ट्रेनिंग, बैंकिंग ट्रेनिंग, तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग, सारी ट्रेनिंग्स उनको दी जाती है ताकि, और ये ट्रेनिंग जितनी भी यहाँ पे होती है ये फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। इसमें स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग, और ट्रेनिंग के साथ साथ यहाँ पे बच्चों को और भी बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाती है, जैसे इनमें कॉन्फिडेंस बिल्ड अप किया जाता है, कम्युनिकेशन स्किल्स सिखाए जाते हैं, मोटिवेशन पे टॉपिक्स होते हैं, और अपार्ट फ्रॉम दैट इनको इसके रिलेटेड टॉपिक के रिलेटेड एक्टिविटीज़ भी कराई जाती हैं, जिससे इनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है। और ये मैं मैसेज आपकी वसातत से मैसेज देना चाहूँगा सारे लोगों को, सारे यूथ को, ख़ासकर BPL जो अनप्रिविलेज्ड हैं, नीडी पीपल हैं, उनके लिए ये मैसेज है कि वो यहाँ पे आएँ, अपने आप को रजिस्टर करवाएं और इस ट्रेनिंग का फ़ायदा उठा सकें ताकि वो कल अपने पैरों पर खड़ा हो सकें। क्या ऐसा क्या है, जो भी हमें यहाँ चाहिए मटेरियल है सब अवेलेबल है, खाना फ्री मिलता है, रिफ्रेशमेंट मिलता है, फ्री ट्रेनिंग मिलती है। वो यहाँ आके देखिए या ट्रेनिंग करिए और घर में अपना ये यूनिट स्टार्ट करिए। फिर जब वो अपना यूनिट स्टार्ट करते हैं फिर सोचने के लिए टाइम नहीं हो। फिर नाज़रीन, हमारे साथ हैं आज समीर साहब जो कि रूरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट यहाँ सोपोर में है, बाईपास पे ही। तो आज इसके साथ हम जानेंगे सर ये रूरल एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग असल में क्या है। बेसिक लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं है, ये मतलब हम कैसे आपके पास आ सकते हैं और कैसे ये ट्रेनिंग ले सकते हैं और किन के लिए ये ज़रूरी है। देखिए, रूरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जैसे कि रेस्टी कहा जाता है, बिल्कुल, तो ये एक बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है जहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है रूरल यूथ के लिए। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको दूंगा। ये रेस्टीज जो है ये बेसिकली एक इंडिपेंडेंट सोसाइटी है, रजिस्टर्ड सोसाइटी है ये। तो इसका करंटली एक्टिवली सपोर्टेड है JK बैंक से। तो इस सोसाइटी के जो चेयरमैन साहब है वो हमारे JK बैंक साहब के मिस्टर सुनील गुप्ता साहब है, जो कि एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट है JNK बैंक के। तो हमारे जो प्रेसिडेंट साहब है मिस्टर राकेश कोल, तो वो JK बैंक के प्रेसिडेंट साहब भी हैं और इस रेस्टी के भी कर्ता धर्ता प्रेसिडेंट साहब हैं। और हमारी एडमिनिस्ट्रेटर जो है इस सोसाइटी की वो मिस मंजू गुप्ता है, जो कि वाइस प्रेसिडेंट JNK बैंक की है। तो उसके बाद हमारे असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट मिस्टर रफ़ी अहमद मीर साहब है, जो कि JK बैंक के हैं, और मिस्टर मुजफ्फर अहमद शाह साहब जो कि हमारे सेक्रेटरी है इस सोसाइटी के। तो ये कंसर्न है बेसिकली इस पूरे रेस्टी के। अब इस रेस्टी के हर एक डिस्ट्रिक्ट में चूंकि ये JK बैंक इसका एक्टिवली सपोर्ट कर रहा है, काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट हमको JK बैंक का होता है, और जिनके मैंने आपको नाम दे दिए काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं वो इस रेस्टी इंस्टीट्यूट चलाने में। तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक एक रेस्टी है। तो यहाँ पे भी डिस्ट्रिक्ट बारामूला में हमारा रेस्टी जो है, तो ये रेस्टी बारामूला है जो कि अभी फंक्शन हो रहा है हमारे सोपोर से अमरगढ़ में। तो यहाँ पे मकसद बेसिकली ये है कि हमें ये देखना है कि एम्प्लॉयमेंट आजकल मिल नहीं रही है, बहुत कम परसेंटेज है, 3.5% लगभग लोग हैं जिनको पूरे इंडिया में गवर्नमेंट जॉब मिल जाता है। तो 3-3.5% है जो प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं। तो बाकी लोग जो है उनके लिए जनरेशन नहीं हो पा रही है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन नहीं हो पा रही है। तो बेस्ट तरक्की कैसे हो जाएगी? बेस्ट तरक्की ऐसे हो जाएगी कि ये जो यूथ है ये अपने एंटरप्राइजेस खुद बना ले, खुद एक एंटरप्रेन्योरशिप को ले ले और आगे अपने एंटरप्राइजेस क्रिएट कर ले। तो स्पेशली एजुकेटेड तो बहुत सारे लोग हैं, काफ़ी सारे लोग ग्रेजुएट भी निकल जाते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट भी निकल जाते हैं, लेकिन खाली नॉलेज आजकल के ज़माने में सही नहीं है। जैसे इंडिया में भी आजकल इंडिया में भी स्किल इंडिया का काफ़ी ज़्यादा रुझान है, कह रहे हैं कि नहीं जी स्किल इंडिया चाहिए। तो ये स्किल इंडिया है क्या? स्किल इंडिया ये है कि हमारा यूथ जो है वो स्किल ओरिएंटेड होना चाहिए। जहाँ पे स्किल ओरिएंटेड जब यूथ होगा तब उनके लिए जॉब्स भी हो जाएंगे, तब वो अपने एंटरप्राइज भी शुरू कर सकते हैं। तो स्पेशली हमारा फोकस रहता है रूरल यूथ के लिए। तो जो हमारा रूरल यूथ है, रूरल यूथ के पास उतना एक्सपोजर होता नहीं है,
تو اسی لیے رورل یوتھ اسپیشلی BPL والے جو ہے ان کو یہاں پہ ہم کہتے ہیں رجسٹر کیجئے. 18 to 45 ایج کرائٹیریا ہے جس میں وہ کر سکتے ہیں. اور آپ دیکھیے آج کل کووڈ کے بعد یہاں کے حالات کے بعد کافی سارے لوگ ڈپریشن میں چلے گئے ہیں. تو ڈپریشن سے نکلنے کے لیے بیسٹ پاسبل وہ وے یہی ہے کہ جب وہ اپنے آپ کو انگیج رکھیں گے, جب وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں گے. کیونکہ جیسے کہا جاتا ہے آئیڈل مینز برین از ڈیولز ورک شاپ, تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ کچھ نہ کچھ کریٹو چیز کر لیں. تو اسی لیے جتنے بھی رورل یوتھ اس ایج گروپ میں آتے ہیں ان کو ہم یہاں پہ بولتے ہیں آپ آ جائیے, ان کی رجسٹریشن کرتے ہیں, اس کے بعد ان کو ٹرین کیا جاتا ہے ڈفرینٹ سارٹ آف ٹریننگ. ہماری کرنٹلی ہمارا وومنز ٹیلرنگ گروپ چل رہا ہے بوٹیک کے لیے, تو اسٹوڈنٹس ٹرین ہو رہے ہیں جس میں ٹیکنیکل ٹریننگ, فائنینشیل ٹریننگ, مینجمنٹ ٹریننگ, بینکنگ ٹریننگ, تو مینجمنٹ ٹریننگ, ساری ٹریننگز ان کو دی جاتی ہے تاکہ یہ پھر آگے بن کے اتنی کانفیڈنس سے اپنا انٹرپرائز کھڑا کر پائیں کہ جو پھر چل پائے, سسٹینیبل رہ پائے. تو آگے ہم اپنا ایک ڈیری بیچ بھی سٹارٹ کرنے والے ہیں, تو اس کے لیے رجسٹر ڈیری بیچ بھی سٹارٹ ہو جائے گا. تو اس کے بعد ہم ایمبرائڈری کا سٹارٹ کرنے والے ہیں. غرض جتنے بھی اسکلز ہیں ان سارے اسکلز کے لیے یہاں پہ رجسٹریشن ہو جاتی ہے. اکارڈنگلی کینڈیڈیٹس کا انٹرویو ہو جاتا ہے, ان کی کاؤنسلنگ ہو جاتی ہے, ان کو بتایا جاتا ہے کہ کیسے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں تاکہ وہ ترقی کی راہ پہ چلیں. اور جو ہمارا رورل یوتھ ہے وہ بھی کچھ کر کے آگے بڑھ کے اپنے پیروں پہ آگے بڑھ کے باقی لوگوں کے لیے بھی جاب اپرچونیٹیز کریٹ کر لیں. یہ ہمارا میجر مقصد ہے. اور یہ ٹریننگ جتنی بھی یہاں پہ ہوتی ہے یہ فری آف کاسٹ ہوتی ہے, اس میں کوئی پیسہ ٹرینر کو نہیں دینا پڑتا ہے, تو ٹرینیز کو دینا پڑتا ہے. ہمارے ٹرینرز بھی ہوتے ہیں, وہ سارا خرچہ رجسٹری خود ہی اٹھاتی ہے اور ان کو جتنی بھی سویدھائیں ہیں, جتنی بھی فیسلٹیزیں پرووائڈ کر لیتی ہے. یہاں پہ ٹریننگ ہوتی ہے. ٹریننگ ڈفرینٹ ٹینیور کی ہوتی ہے, ڈفرینٹ ڈیوریشن کی ہوتی ہے. کچھ ٹریننگز 6 دن کی ہوتی ہے, کچھ ٹریننگز 10 دن کی ہوتی ہے, کچھ ٹریننگز ہماری 30 days کی ہوتی ہے. تو اس میں جب کینڈیڈیٹ یہاں پہ آتا ہے اس کے بعد کینڈیڈیٹس کو چائے, ان کے کھانا, لنچ, وہ ساری چیزیں ہم خود دیکھتے ہیں. ان کو جو پڑھانے والے فیکلٹیز ہیں ان کے خرچے, کبھی کبھی ہم گیسٹ فیکلٹیز لاتے ہیں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ سے ٹیکنیکل ٹریننگ کے لیے, ان کے خرچے وہ سارے رجسٹری خود ہی اٹھاتی ہے. چلو شکریہ. تو یہاں پہ اسٹوڈنٹ ہیں اور ایک, تو ان سے بھی بات کرتے ہیں. تو دیدی آپ بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرا نام رقیہ ہے, میں میرڈ ہوں, بٹ میں گھر میں بیٹھی تھی تو مجھے ریسکیو کے بارے میں پتہ چلا, تو میں نے یہاں پہ ایڈمیشن لیا. لیکن ایڈمیشن فری ہے, کھانا بھی فری ہے, سب کچھ فری ہے, ٹریننگ بھی فری مل رہی ہے, اور زیادہ سے زیادہ یہاں ڈسپلن سکھا جاتا ہے, کانفیڈنس لیول سب کچھ ملتا ہے یہاں پہ. جو گھر پہ میری ریکویسٹ ہے ان سے کہ وہ یہاں پہ آئے, ایڈمیشن کرے, سیکھے. اور فری ہے بالکل, کھانا بھی فری, کاپی پین سب کچھ فری ہے. لیکچر دے رہے ہیں یہاں سر مدثر سر, مومن اختر میم, وہ بھی بہت اچھی سے سکھا رہی ہے. کوالیفیکیشن کیا ہے آپ کی؟ گریجویشن. ہاں, اور میں میرڈ ہوں. چلو شکریہ. یہاں پہ ان کے عرفان صاحب بیٹھے ہیں اور پرویز صاحب جو بالکل آپ کو جانکاری دیں گے آپ کو کیسے فارم بھرنا ہے, کیسے آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں, اور ہم ان کا نمبر بھی ڈسپلے کرتے ہیں تو آپ ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. آج جو ہے فیکٹرز فار وربل افیکٹو وربل کمیونیکیشن, پہلے ہمیشہ سوچنا چاہیے آپ جو بھی بات کرنے جا رہے ہو, جس سے بھی بات کرنے جا رہے ہو, تو پہلے سوچو جو میں بات کرنے جا رہا ہوں کیا یہ صحیح ہے, کیا کس سے بھی آپ بات کرنے جا رہے ہو اس کے لیے موزوں ہے, اس کے بعد وہ بات کرنی چاہیے. ہو سکتا ہے آپ جلد بازی میں کوئی ایسی بات کہہ دیں. تو یہاں پہ ہمارے سر, یہاں پہ ان کے مدثر سر ہیں جو ایز فیکلٹی یہاں پہ کام کر رہے ہیں. تو مدثر صاحب آپ کتنے ٹائم سے یہاں پہ ان کو پڑھا رہے ہیں؟ جی سر, ہم نیولی اپوائنٹ یہاں ہوئے ہیں, 2 مہینے سے ہم یہاں کام کر رہے ہیں, اور اس سے پہلے بھی میں اسکل ڈیولپمنٹ میں کام کر رہا تھا حمایت میں. تو یہاں پہ جو ہم ٹریننگ دیتے ہیں اسکل ڈیولپمنٹ ٹریننگ, اور
ट्रेनिंग के साथ साथ यहाँ पे बच्चों को और भी बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाती है, जैसे इनमें कॉन्फिडेंस बिल्ड अप किया जाता है, कम्युनिकेशन स्किल्स सिखाए जाते हैं, मोटिवेशन पे टॉपिक्स होते हैं, और अपार्ट फ्रॉम दैट इनको इसके रिलेटेड टॉपिक रिलेटेड एक्टिविटीज़ भी कराई जाती हैं, जिससे इनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है। और ये मैं मैसेज आपकी वसात से मैसेज देना चाहूँगा सारे लोगों को, सारे यूथ को, खासकर BPL जो अनप्रिविलेज्ड हैं, नीडी पीपल हैं, उनके लिए ये मैसेज है कि वो यहाँ पे आएँ, अपने आप को रजिस्टर करवाएं और इस ट्रेनिंग का फ़ायदा उठा सकें, ताकि वो कल अपने पैरों पर खड़ा हो सकें।